अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। सुहेल आफरीदी जो लाहौर में मौजूद हैं और पंजाब में दाखिल होने से लेकर लाहौर पहुंचने तक, लाहौर इंट्री से लेकर और पंजाब असम्बली पहुंचने तक जिस तरह से उनका वालिहाना इस्तकबाल हुआ और जिस तरह से सोशल मीडिया पे सिर्फ सुहेल आफरीदी और सुहेल आफरीदी जो है वो नज़र आते हैं, और जिस तरह से आज लाहौर की सड़कों पर इमरान खान के नारे लग रहे हैं, ये बहरहाल एक बड़ा ब्रेक थ्रू है। और इस वक्त ये मैंने आपको पिछली वीडियो में कहा था कि आसाब की जंग है और सुहेल आफरीदी इस आसाब की जंग को जीत रहे हैं, और इसी दबाव के अंदर पंजाब हुकूमत से, हाउस ऑफ शरीफ से एक बड़ा ब्लंडर हो गया है। मरियम नवाज साहिबा के साथ उनकी जो सहेली है अज़मा बुखारी, जो कि इलेक्टेड नहीं है, सिलेक्टेड है, जो यूनियन कौंसिल का इलेक्शन भी नहीं जीत सकती, वो जिनको वज़ीर इत्तलात बनाया गया है, उन्होंने एक ऐसा ब्लंडर किया है जिसके बाद बड़ा गम और गुस्सा नजर आता है और तलखी बढ़ गई है। देखें, ये इस वक्त बहुत दबाव में है और ब्लंडर उन्होंने क्या किया, उन्होंने ब्लंडर ये किया, एक तो उन्होंने कहा जी सुहेल आफरीदी पंजाब पाकिस्तान का यूरोप देखने आए हैं, लाहौर आए हैं और केपी तो सारा तबाह और बर्बाद है और लाहौर बड़ा शानदार है, बहुत तरक्की है, तो वो ये इसलिए घूमने फिरने आए हैं। लेकिन साथ उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल लिबर्टी जाना चाहते हैं तो जाएं, लेकिन उनके साथ जो जंगली आए हुए हैं उनको लाहौर के जो पौधे हैं और जो खूबसूरती है उसको ख़राब करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। साथ ही मुज़म्मतें शुरू हो गई कि उन्होंने सुहेल आफरीदी साहब के साथ आए हुए हमारे पश्तून भाइयों को, पख्तूनों को जो है वो जंगली कह दिया है। अच्छा, पहले मैंने कहा कि शायद पंजाब हुकूमत की जानिब से ये वजाहत आएगी कि उन्होंने उनको नहीं कहा, लेकिन होता क्या है कि जो मरियम नवाज साहिबा के जो तर्जमान है, ऑफिशियल तर्जमान है कौसर काज़मी साहब, कौसर काज़मी ने दिफा किया अज़मा बुखारी के इस बयान का। वो ये कहते हैं कि जब केपी हुकूमत के लोग अपने काफिले को सुनामी का नाम देकर लाहौर से टकराने की बात करेंगे तो उन्हें बुलवाई, जंगली, जाहिल और फितना ही कहा जाएगा, क्योंकि हम बार बार देख चुके हैं कि इनके हाथ में किलो वाले डंडे, असलहा और जबान पर मार दो, जला दो, गिरा दो के सिवा कुछ नहीं होता। मैं कौसर काज़मी साहब से पूछना चाहूँगा कि कब तहरीक इंसाफ वालों के हाथ में असला था? क्या 26 नवंबर को उनके हाथ में असला था? 24 से 26 लोग उनके शहीद कर दिए गए। किसी एक पुलिस वाले की, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, किसी एक सिक्योरिटी के इदारों में से किसी के एक को ना तो कोई खुदा ने खास्ता को बुलेट लगा है, अल्लाह ताला का करोड़ा करम है, तो अगर उनके पास असला होता तो वो भी रिएक्ट करते। भाई 24-26 लोग पठानों के, पश्तूनों के मारे जाएं और उनके पास असला और वो रिएक्ट ना करें, ये कैसे हो सकता है? तो नहीं था उनके पास असला। ये बयानिया मत बनाएं जो पूरे पाकिस्तान को पता है कि बात दुरुस्त नहीं है। फिर आप देखें कि यहाँ पे आप उनको बुलवाई कह रहे हैं, बलवाई कह रहे हैं, आप उनको जंगली फिर कह रहे हैं, यानी मरियम नवाज के जो ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है वो भी उनको बलवाई कह रहे हैं, जाहिल कह रहे हैं, जांगली कह रहे हैं, फितने कह रहे हैं। तो ये बड़ा ही अफसोसनाक है। ये बहुत ही अज़मा बुखारी का जो बयान है ये शर्मनाक है। और देखें, मैं आपको ना कुछ तल्ख हक़ाइक़ हैं, तल्ख हकीकत यह है। एक चीज़ और पहले आपको बता दूं, एक दूसरा इनसे ब्लंडर ये हुआ है कि जो पंजाब हुकूमत है उन्होंने सुहेल आफरीदी साहब को जो है वो ड्रग माफिया जो है वो करार दिया है। जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है उससे कहा गया है कि वज़ीर आला पंजाब एक जिम्मेदार क़यादत, और आगे जो ग्राफिक लगी हुई है उसमें एक तरफ मरियम नवाज है, एक तरफ सुहेल आफरीदी है। ऊपर लिखा गया है कि रियासत के लिए, रियासत के अवाम के लिए हम वक्त मौजूद, बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए हम वक्त तैयार, मरियम नवाज। और साथ जो हैशटैग इस्तेमाल किया गया है वो कहा गया है कि नो ड्रग माफिया इन लाहौर, यानी सुहेल आफरीदी को ड्रग माफिया कहा गया है, मंशात फरोश कहा गया है। ये देखें, ये अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि दो सूबों को आमने सामने ले आएं, लेकिन मैं बता चुका हूं कि पंजाब के लोग भी पाकिस्तान के साथ उनके दिल धड़कते हैं, केपी के लोगों के भी दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। दोनों सूबों ने क्लीन स्वीप दिया इमरान खान को, तो लोगों में तो कोई फर्क नहीं आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, नफरतें नहीं बढ़ेंगी। लेकिन यह हुकूमत बहरहाल पूरी कोशिश कर रही है और ये इनसे ब्लंडर हुआ है, ये दोनों इनसे ब्लंडर हुए हैं। सुहेल आफरीदी को ड्रग माफिया कहना, दबाव में आके कहा है, और पश्तूनों को जंगली कहना, ये तो बहुत ही हमाकत है। देखिए, कुछ मैं आपको अर्ज कर रहा था, कुछ तल्ख हक़ाइक़ हैं। तल्ख हक़ाइक़ ये हैं कि इस्लामाबाद में, बड़े शहरों में, इस्लामाबाद में, लाहौर में और कराची में आप देखें, आपको, या इवन कि आप सऊदी अरब के अंदर देख लें, आपको ज्यादा लोग जो मिलेंगे जो मेहनत मजदूरी करते हुए नजर आएंगे, या जिनको आप कहते हैं और जॉब करते हुए नजर आएंगे, वो आपको केपी से, पश्तून और सराइकी इलाकों से लोग जो हैं वो, यानी आप इस्लामाबाद में देख लें, आप वेटर देख लें, आप गार्ड्स देख लें, आप ड्राइवर्स देख लें, आप घरों में काम करने वाले देख लें, आप इसी तरह से मतलब और इस तरह की जो है जॉब्स जो हैं वो आपको कौन करते हुए नजर आते हैं? वो आपको केपी और
سرائکی علاقوں کے لوگ نظر آتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ سرائکی علاقوں کو وسائل نہیں فراہم کیے گئے. سارے کا سارا 70-80% پنجاب کا بجٹ صرف لاہور پہ خرچ کیا جاتا ہے, اور پھر میاں نواز شریف لیا جا کے کہتے ہیں کہ جس نے ترقی دیکھنی ہے وہ لاہور آ کے دیکھے. کوئی جنوبی پنجاب کا ان کو حق نہیں ملتا. اور جہاں تک کے پی کی بات ہے, آج عظمہ بخاری تانے دے رہی ہے کے پی والوں کو کہ تمہارا وہاں پہ انفراسٹرکچر نہیں ہے. ہاں نہیں ہے ان کا انفراسٹرکچر. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ پنجابیوں نے اسلام آباد بیٹھ کے کے پی کے ساتھ جو بارڈر لگتا ہے افغانستان کو پاکستان کے 5ویں صوبے کے طور پہ ٹریٹ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ وہاں پہ حکمرانی ہوگی, وہاں پہ ہم فیصلہ کریں گے. کبھی ہم امریکہ کے ہاتھوں استعمال ہوں گے, کبھی ہم کسی اور کے لیے کرائے کے قاتل بنیں گے, کبھی ہم کسی اور کے لیے وہاں پہ جہاد کریں گے, کبھی کسی اور کے لیے وہاں پہ کھیل کھیلیں گے. تو جب آپ وہاں پہ کھیل کھیلیں گے تو اس کے سارے کا سارا بیک لیش جو ہے وہ کے پی میں آتا ہے. اور یہ پچھلے دنوں میں کہا سہیل آفریدی نے اور مینا خان آفریدی نے کہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ کے پی والے لوگ قربانیاں دے کر اور دہشت گردی کو وہیں روک لیتے ہیں, اور وہ لاہور تک نہیں آتے, اور اللہ نہ کرے کہ وہ لاہور تک آئیں, وہ اسلام آباد تک آئیں. ایک تو ریاست کے غلط فیصلوں کی وجہ سے آج کے بی کے تباہ اور برباد ہے. وہاں کے بچوں کو روزگار کے وسائل نہیں ملتے, وہاں اس طرح سے ان کو تعلیم نہیں ملتی. 5200 ارب روپے کا پورا ایک چارٹ شیئر کیا قومی کانفرنس میں سہیل آفریدی نے کہ 5200 ارب روپیہ وفاق نے دینا ہے کے پی کا. ایک ہم نے, یعنی آپ وفاق کی اگر بات کریں, ان کے پیسے دینے ان کو, اور ہم نے یہاں سے پنجاب والوں نے بیٹھ کے, اسلام آباد میں ہم نے پنجاب والوں نے بیٹھ کے ہم نے کے پی کے ساتھ لگنے والے افغانستان کے اندر کے فیصلے کیے, جس کی وجہ سے بیک لیش سارا کے پی میں آیا. اور آج ہم ان کو تانے دیتے ہیں, اور ہم ان کو تانے دے کر کہہ رہے ہیں کہ تمہارا جو ہے وہ کیا تمہارا وہاں پہ انفراسٹرکچر نہیں ہے, تمہارے وہاں پہ ترقی نہیں ہے. آج بھی کے پی کہہ رہا ہے, آج بھی سہیل آفریدی کہہ رہے ہیں کہ خدارہ کے پی کے فیصلے اسلام آباد کے بند کمروں میں مت کرو. بھائی کے پی کے فیصلے آپ کر رہے ہیں, وہاں پہ امن و امان کے, وہاں پہ دہشت گردی کے خلاف آپریشن کے, وہ افغانستان پالیسی کے فیصلے آپ یہاں بیٹھ کے کرتے ہیں. بیک لیش کے پی کے اندر آتا ہے. وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ سہیل آفریدی یہ نہیں کہہ رہے کہ مجھ سے پوچھو, وہ کہہ رہے ہیں کہ کے پی کی جو کے پی کے لوگ ہیں ان سے بات کرو, کے پی کے مشران سے بات کرو, کے پی کے بڑوں سے بات کرو, کے پی کی اسمبلی سے بات کرو. اور انہوں نے جو قومی کانفرنس کروائی, امن جرگہ کروایا کے پی کی اسمبلی کے اندر, وہ کے پی کی تاریخ میں پہلی بار کے پی اسمبلی کے اندر ایک جرگہ ہوا جس میں کے پی کے تمام بڑے تھے, تمام مسالک تھے, تمام قومیں تھیں, تمام زبانیں تھیں, تمام پارٹی تھیں, اور سب پارٹیوں نے, سب قوموں نے, سب مسالک نے, تمام مذاہب نے, سب نے مشترکہ یہ فیصلہ کیا کہ کے پی کے اندر آپریشن کے حوالے سے اور افغان پالیسی کے حوالے سے کے پی کے لوگوں کو, کے پی کی تمام تنظیموں کو آن بورڈ لیا جائے. اس میں نون لیگ کے بھی دستخط ہیں, پیپلز پارٹی کے بھی دستخط ہیں, اے این پی کے بھی دستخط ہیں, جے یو ایف کے بھی دستخط ہیں. اور وہ جو اعلامیہ تھا وہ کل بابر سلیم سواتی صاحب نے وزیر اعظم شہباز شریف کو بھیجا ہے. تو اس طرح سے ایک آپ جنوبی پنجاب والوں کو جب آپ وسائل نہیں دیتے تو وہ بڑے شہروں میں آ کے محنت مزدوری کرتے ہیں, وہ بڑے شہروں میں آ کے جن کو آپ اور جابز کہتے ہیں وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, کے پی کے آپ نے کے پی کو تباہ اور برباد کر دیا آپ کی پالیسیز نے. وہاں کے لوگ یہاں آپ کے محنت مزدوری کرتے ہیں. سعودی عرب میں چلے جائیں, میں تو جا رہا تھا عمرے پہ, مجھے تو انہوں نے آف لوڈ کر دیا, لیکن وہاں جو لوگ جاتے ہیں عمرے پہ, حج پہ جاتے ہیں یا سعودی عرب میں, وہ کہتے ہیں کہ وہاں آپ چلے جائیں تو آپ کو جو ہے وہ موسٹلی لوگ جو ہیں وہ یا پشتون ملیں گے یا وہ سرائکی ملیں گے یا سرائکی علاقوں کے ملیں گے, کہ وہ کیونکہ ظاہر ہے ان علاقوں میں روزگار کے وسائل نہیں ہیں. جب روزگار کے وسائل نہیں ہیں تو وہ بڑے شہروں میں آ کے یا ملک کے باہر جا کے محنت مزدوری کرتے ہیں, اور پھر تعلیم کے بھی مواقع اس طرح سے نہیں ہیں. ایک آپ استحصال کرتے ہیں, ایک آپ کی پالیسیز کی وجہ سے علاقے تباہ اور برباد ہوئے, اور ان لوگوں کے ان کو وہ سہولیات میسر نہیں ہیں جو یہاں پہ میسر ہیں, اور آپ پھر ان کو تانے بھی دیتے ہیں. یہ بہت ہی افسوسناک اور شرمناک ہے, اس سے تلخیاں بڑھیں گی. یہ اپنے ساتھ بلنڈر کر رہے ہیں, یہ بلنڈر کر رہے ہیں, اپنے ساتھ یہ زیادتی کر رہے ہیں, کسی اور کے ساتھ نہیں, اور ملک کو بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن انشاءاللہ ملک کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. تو ناظرین, یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.